अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फैसल अब्बास। नाजरीन, अडयाला जेल के दरवाजे खुल चुके हैं और इमरान खान साहब से अहम तरीन मुलाकात करवा दी गई है। इस मुलाकात का एक्सक्लूसिव तौर पर आपके सामने अहवाल रखेंगे कि बेसिकली इमरान खान साहब के सामने आज के रोज कौन सी पेशकश रखी गई और फिर उसके बाद जो इमरान खान साहब की मुज़ाकराती टीम थी उनको क्या इमरान खान ने जवाब दिया और फिर उसके बाद मुज़ाकराती टीम क्या चाहती है, जो मुज़ाकरात हैं उनका मुस्तकबिल क्या है। और उसी के साथ ही 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला कल इस्लामाबाद की जो एहतसाब अदालत है वो सुनाएगी। और जो इस्टेब्लिशमेंट के सहाफ़ी हैं, इस्टेब्लिशमेंट ज़दा सहाफ़ी जिनको कहा जाता है, वो सहाफ़ी इस वक्त इमरान खान के खिलाफ सोशल मीडिया के ऊपर सज़ा 10 साल कोई सज़ा सुना रहा है, कोई 14 साल सज़ा सुना रहा है। लेकिन असल में केस के जो मेरिट्स हैं वो मेरिट्स क्या हैं वो भी इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले गुजारिश है कि कमेंट्स के अंदर अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। नाज़रीन, हुकूमत की जो औकात है उसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि पूरा एक हफ्ता गुजरने के बाद इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई दी गई। हुकूमती वज़रा मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के अंदर आकर कहते रहे कि जनाब जो जेल मैनुअल्स हैं उनके मुताबिक मुलाकात होगी। अब जेल मैनुअल्स के अंदर तो कहीं नहीं लिखा कि इतवार के रोज जो है वो आप किसी भी अडयाला जेल का दरवाजा खोल देंगे और 7 जो मेंबर हैं मुज़ाकराती कमेटी के, अली अमीन गंडापुर और फैसल चौधरी साहब, वो जाकर इमरान खान साहब से जो है वो मुलाकात करेंगे। ये कहीं जेल मैनुअल्स के अंदर नहीं लिखा गया। तो इसका मतलब है कि हुकूमत का ये जो दावा है और कि हुकूमत के पास कोई इख्तियार है, ये हुकूमत बिल्कुल बेवकूफ़ हो चुकी है। कोई इख्तियार नहीं है हुकूमत के पास, क्योंकि इरफान सिद्दीकी साहब खुद कहते रहे कि इमरान खान साहब से मुलाकात करवानी चाहिए। उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब कहते रहे, ख्वाजा आसिफ साहब कहते रहे। कौन करवाएगा मुलाकात, कौन से जेल मैनुअल्स हैं, डिसाइड कौन करेगा, कुछ भी नहीं पता था। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट चाहे तो छुट्टी के रोज भी मुलाकात हो सकती है। एस्टेब्लिशमेंट चाहे तो फिर वो जो है वो छुट्टी के रोज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर वहां से आकर इमरान खान साहब से 1-on-1 मुलाकात भी कर सकते हैं। याद रहे, गंडापुर और इमरान खान साहब की जब भी मुलाकात होती है तो वो मुलाकात बड़ी अहमियत की हामिल होती है। उसमें एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पैगाम दिया भी जाता है और इमरान खान साहब से जो पैगाम होता है वो भी एस्टेब्लिशमेंट को दे दिया जाता है। यानी कि गंडापुर की जब भी मुलाकात हुई है वो मुलाकात कोई ना कोई पेशकश जरूर थी। इससे पहले अलीमा खान साहिबा ये कह चुकी हैं कि अली अमीन गंडापुर इमरान खान को बनी गाला मुंतकिल करने की ऑफर लेकर आए थे। अब जो आज की मुलाकात है जिसमें साहबजादा हामिद रजा साहब थे, असद कैसर साहब थे, उमर अयूब साहब थे, उसके बाद अलामा राजा नासिर अब्बास साहब थे और दीगर जो मुज़ाकराती कमेटी के मेंबर हैं, उन्होंने आज इमरान खान साहब से मुलाकात की है अडयाला जेल के अंदर। और तीसरा राउंड मुज़ाकरात का होने जा रहा है। लेकिन उससे पहले ये मुलाकात बड़ी अहमियत की हामिल समझी जा रही थी। लेकिन इमरान खान ने अडयाला जेल से आज 2 टोक पैगाम इस हुकूमत को दे दिया है और वाज़े अपना मौक़िफ़ रखा है कि मैं किसी सूरत में जो है वो अपने वर्कर्स की रिहाई से पीछे नहीं हटूंगा, जुडिशल कमीशन से मैं किसी सूरत में पीछे नहीं हटूंगा। फर्स्ट और पहला जो मुतालबा है तहरीक इंसाफ का वो है यही कि इस पर जो है वो 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब हुकूमत 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाती है तो मरती है, नहीं बनाती तो मरती। मुज़ाकरात का कोई फिर जो है वो आउटकम नहीं होगा, मुज़ाकरात का कोई नतीजा नहीं होगा। उसके बाद आपको इमरान खान साहब की जो सियासत है उसका आपको बखूबी आप आगाह हैं कि फिर लॉन्ग मार्च, धरने, मार पकड़ धकड़, फिर जो है वो पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा जो धरने की सियासत है वो खेली जाएगी। और हमारे ज़राए तो ये भी बताते हैं कि अगर मुज़ाकरात के अंदर कोई कामयाबी नहीं होती तो मार्च के अंदर, लॉन्ग मार्च की एक बड़ी कॉल इमरान खान साहब फिर देने जा रहे हैं। और वो इस हवाले से जो है वो उनका माइंड है इस हवाले से कि वो मार्च के अंदर एक बार फिर बड़ी कॉल देंगे। तो मुज़ाकरात का जो चैप्टर है वो हमें क्लोज होता दिखाई देता है। हमारी असेसमेंट के उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि 9 मई और 26 नवंबर के जुडिशल कमीशन से इमरान खान साहब पीछे नहीं हट रहे, हटना भी नहीं चाहिए। और अगर हुकूमत उन पर कोई जुडिशल कमीशन नहीं बनाती, आज साहबजादा हामिद रजा साहब ने ये क्लियर किया है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं कोई डील नहीं करूंगा, मैं कोई एनआरओ नहीं मांग रहा, मैं सिर्फ 2 जुडिशल कमीशन मांग रहा हूं। इन दोनों के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाए और मेरे जो वर्कर्स हैं उनको रिहा किया जाए। एक चीज ये साहबजादा हामिद रजा साहब ने की। उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से वाज़े पैगाम दिया है कि हम तीसरा दौर भी मुज़ाकरात का जारी रखेंगे, लेकिन हमारा मुतालबा यही होगा चाहे वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, हुकूमत की तरफ से कोई भी पेशकश सामने आए। मैं पहले भी कह चुका हूं कि 26 नवंबर और 9 मई पर जुडिशल कमीशन, इमरान खान साहब का आज मौक़िफ़ ये था, पहले तो आपको ये बता देता हूं, उनका मौक़िफ़ ये था कि आप बेशक हमारी मर्जी के जजेस उसमें शामिल ना करें, आप सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज कर दें,
کہ آپ سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز پر جو ہے وہ یہ کمیشن بنا دیں، لیکن وہ بھی حکومت نہیں مانے گی۔ اس میں کوئی ہمیں راہ دکھتی نظر نہیں آ رہی۔ مذاکرات کا چیپٹر مجھے تو کلوز ہوتا دکھائی دے رہا ہے، کیونکہ کل 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ آنا ہے۔ اب کل کا جو فیصلہ ہے وہ یہ بھی ڈیسائیڈ کرے گا کہ آج کی ملاقات کے اندر کیا ہوا تھا، اور عمران خان صاحب مان رہے ہیں نہیں مان رہے اسٹیبلشمنٹ کی بات، اسٹیبلشمنٹ کون سی باتیں منوانا چاہ رہی ہے۔ مثال کے طور پہ کہا جا رہا ہے کہ جناب 14 سال سزا ہوگی، کہا جا رہا ہے 10 سال سزا ہوگی۔ اگر سزا ہو جاتی ہے تو بھی ایک ڈیل ہی ہوئی، کیونکہ جب یہ کیس ہائی کورٹ کے اندر لگے گا، وہ وسیم ملک صاحب نے بڑا زبردست ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا، وہ ٹویٹ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ملک صاحب لکھتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس اور اسٹیبلشمنٹ زدہ صحافی۔ اس وقت مارکیٹ میں بیانیہ بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ کیس میں اس قدر تگڑے شواہد ہیں کہ عمران خان کا بچنا ناممکن ہے۔ وہیں دوسری طرف وہی لوگ کہتے ہیں کہ اگر سزا نہ ہوئی تو سمجھ آیا کہ ڈیل ہو گئی۔ میں شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ ان اسٹیبلشمنٹ زدہ صحافیوں کو کیس کے میرٹس کا ہی پتہ نہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب نے عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف اختیارات کا غلط استعمال، عوام کی حکومت پر پر اعتماد کی مجرمانہ خلاف ورزی کا کیس بنایا۔ باقی محرکات الگ بھی رکھیں تو کیس کے یہ دو پہلو پورا کیس سمجھنے کے لیے کافی ہیں کہ 6 ستمبر 2024 کو اس وقت کے بدنام زمانہ سابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے بینچ نے وہ نیب ترامیم بحال کی جو پی ٹی ایم حکومت نے رجیم چینج کے بعد کی تھی۔ ترامیم میں یہ تھا کہ وفاقی کابینہ اس کے ذیلی کمیٹیوں کے فیصلوں کو نیب ریفرنس سے استثناء ہوگا، مگر کوئی مالی فوائد کرپشن کا الزام ہو تو کارروائی ہو سکتی ہے۔ نیب نے عدالت کے اندر یہ موقف اپنایا کہ بشرا بی بی اور عمران خان نے مالی فوائد حاصل انہوں نے کہا کہ کیے، مگر القادر ٹرسٹ کے چیف فائنینشل آفیسر جو کہ نیب کے مرکزی گواہ تھے، انہوں نے عدالت میں گواہی دی کہ کوئی مالی فوائد 190 ملین پاؤنڈ کیس سے متعلق حاصل نہیں کیا گیا۔ مطلب آپ کہیں پر ثابت تو کریں کہ ایک دھلے کی کرپشن عمران خان نے اپنی جیب کے اندر رکھی ہے یا اس میں بشرا بی بی نے رکھی ہے۔ ایک ٹرسٹ بنا ہے القادر ٹرسٹ، اس کے اندر ابھی بھی اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہیں، اس پر ابھی بھی جو ہے وہ وہاں پر تعلیم جاری ہے۔ یعنی کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو مالی فائدہ حاصل ہوا، ان کی جیب کے اندر پیسے گئے، یہ کہیں پر بھی ابھی تک اس کیس کے اندر جو ہے وہ ڈسکس سامنے نہیں آیا۔ اس کے بعد ہائی کورٹ کی طرف سے جب یہ کیس اس میں ضمانت لگی تھی، اس میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے اپنے فیصلے کے اندر لکھا تھا کہ جناب یہ مزید انکوائری کا کیس ہے، کیونکہ جو نیب کے مرکزی گواہ ہیں وہ یہ بات عدالت کے سامنے کر چکے ہیں، اپنے گواہی دے چکے ہیں کہ جناب عمران خان اور بشرا بی بی کو کوئی ذاتی بینیفٹ حاصل نہیں ہوا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں، ملک صاحب لکھتے ہیں کہ اب چاہے کل ٹرائل کورٹ سے زیادہ یعنی 14 سال بھی سزا سنا دے تو آپ اس کیس کو اسلام آباد ہائی کورٹ اپیل کی صورت میں آنے دیجئے، نیب الٹے پاؤں دوڑے گا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اس سے پہلے توشہ خانہ کیس کے اندر جب عمران خان صاحب کو سزا معطل ہوئی اسلام آباد ہائی کورٹ سے، تو وہاں پر نیب نے موقف اپنایا کہ یہ ٹرائل ٹھیک نہیں ہوا، یعنی کہ نیب اپنے ہی پاؤں سے پیچھے مڑ گیا اور نیب نے یہ یو ٹرن لیا، نیب نے اپنی غلطی تسلیم کی عدالت کے اندر۔ لیکن ظاہر ہے پوری ریاست جب عمران خان صاحب کے اگر خلاف ہوگی اور فیصلہ خلاف آئے گا، لیکن جب بھی یہ فیصلہ چیلنج ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو جب وہاں پر کیس کے میرٹس ڈسکس ہوئے تو پھر حال وہی ہوگا جو سائفر کیس کا ہوا تھا، عدت کیس کا ہوا تھا، یا پھر اس کے بعد توشہ خانہ 2 کیس کے اندر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے اس کیس کا جو تحریری حکم نامہ جاری کیا تھا اس میں جو انہوں نے حال بتایا تھا۔ بہرحال کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، کل احتساب عدالت اس کیس کا فیصلہ سنائے گی، مذاکرات کی بھی تیسرا دور ہونا ہے۔ ظاہر ہے اگر عمران خان صاحب کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو جو تحریک انصاف کی مرکزی مذاکرات کی ٹیم ہے وہ بڑی تشویش ہوگی ان کے اندر، ان کے رویے بڑے تلخ ہوں گے۔ دیکھنا ہوگا کہ کل کیا صورتحال ہوگی، آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔